अस्सलाम वालेकुम। काइंड्स ऑफ क्लासिफिकेशन, दर्जा बंदी की अक़साम। हमारी मुराद है लाइब्रेरी की किताबों की दर्जा बंदी, जिसे सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन भी कहा जाता है। लाइब्रेरी में किताबें एक ख़ास तरतीब से किसी दर्जा बंदी स्कीम के मुताबिक रखी जाती हैं। वक्त के साथ साथ इंसान ने किताबों को मुख्तलिफ अंदाज से तकसीम करके रखने की कोशिश की और बदलते वक्त के तकाज़ों के मुताबिक दर्जाबंदी स्कीमें भी मज़ीद बेहतर से बेहतर होती चली गईं। इन दर्जाबंदी स्कीमों से पहले किताबों को किस तरतीब में रखा जाता था, इसकी मुख्तसर तारीख आज डिस्कस करते हैं। इसके बाद दर्जाबंदी स्कीमें तफसील से डिस्कस की जाएंगी। आइए देखते हैं। नेचुरल क्लासिफिकेशन, कुदरती तकसीम। अल्लाह ताला की दी हुई फितरी खसूसियात की बिना पर तकसीम कुदरती तकसीम कहलाती है। मसलन इंसान, जानवर, परिंदे वगैरह। क्योंकि कायनात की इन चीज़ों में आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आता है, तो ये हो गई कुदरती क्लासिफिकेशन। आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन, कुदरती अशिया में मज़ीद खसूसियात को बुनियाद बनाकर तकसीम किया जाए तो उसे कहेंगे आर्टिफिशियल मसनूई दर्जाबंदी। इससे इंसान को पहचानने में आसानी होती है। मसलन इंसानों में रंग, कद वगैरह की तकसीम, तो ये हो गई मसनूई तकसीम। नॉलेज क्लासिफिकेशन, इल्मी तकसीम। इल्मी तकसीम कुदरती तकसीम कहलाती है। मसलन साइंसी इलूम, मजहबी इलूम, माशरती इलूम, फ़नी इलूम वगैरह। तो किताबों को इन मज़ाबीन के एतबार से अलग-अलग किया जाए तो इसे फितरी तकसीम कहा जाएगा। बुक क्लासिफिकेशन, किताबी तकसीम। किताबी तकसीम अमूमन मसनूई तकसीम कहलाती है। इल्मी तकसीम कुदरती तकसीम है और किताबी तकसीम मसनूई तकसीम है। क्योंकि किताबों में इल्म के अलावा दूसरे पहलू भी मौजूद होते हैं। मसलन किताबों में इल्म तो होता ही है, जैसे मजहब की किताबें, साइंसी इल्म की किताबें, माशरती इल्म की किताबें। लेकिन किताबें मुख्तलिफ अंदाज से भी लिखी जाती हैं। मसलन इस्लाम की किताबें हैं तो उनकी डिक्शनरी होगी, इंसाइक्लोपीडिया हो सकता है, दरसी किताब हो सकती है। इसी तरह से अदब की किताबें होंगी तो उनमें पोइट्री होगी, ड्रामा, नॉवल, अफसाना, तंज़ो मज़ाह वगैरह। तो किताबों में मुख्तलिफ अंदाज पाए जाते हैं। इस वजह से किताबी तकसीम को मसनूई तकसीम कहा जाता है। काइंड्स ऑफ क्लासिफिकेशन बाय रिचर्डसन। लॉजिकल क्लासिफिकेशन, मंतकी दर्जाबंदी। किताबों को मंतकी अंदाज में तकसीम करके रखा जाता है। पहले बड़े मज़ामीन, फिर छोटे मज़ामीन। मसलन मजहब की किताबों को हमने तकसीम करना है तो पहले बड़े मज़ाहिब और फिर छोटे मज़ाहिब रखे जाएंगे। ज्योमेट्रिकल क्लासिफिकेशन, हैयती दर्जाबंदी। किताबों को ज़ाहिरी साख्त की बिना पर तकसीम किया जाता है। मसलन चकोर, तिकोन, गोल वगैरह। हिस्टोरिकल क्लासिफिकेशन, तारीखी दर्जाबंदी। किताबों को
تاریخ کے اعتبار سے تقسیم کر کے رکھا جاتا ہے. مثلاً ہر سال کی کتابیں یا کسی خاص دور کی کتابوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے رکھا جاتا ہے. مثلاً 1947 سے 1915 تک کی کتابیں یا مزید ادوار کی کتابیں. ایولیوشنری کلاسیفیکیشن، ارتقائی درجہ بندی. کتابوں کو آسان سے مشکل کی طرف تقسیم کر کے رکھا جاتا ہے. جس طرح لاجیکل کلاسیفیکیشن میں پہلے بڑے گروہ پھر چھوٹے گروہ تھے، ایولیوشنری یا ارتقائی تقسیم میں پہلے چھوٹے گروہ رکھے جاتے ہیں اور پھر بڑے گروہ رکھے جاتے ہیں. جینیٹک کلاسیفیکیشن، خاندانی درجہ بندی. کتابوں میں اگر خاندان سے متعلق مواد ہے اور مختلف خاندانی معلومات کو علیحدہ علیحدہ کر کے رکھا جاتا ہے تو اس کو کہیں گے جینیٹک کلاسیفیکیشن، خاندانی درجہ بندی. مثلاً مغلیہ خاندان کی کتابیں ایک طرف اور خاندان غلامہ کی کتابیں ایک طرف. کرونالوجیکل کلاسیفیکیشن، سنوار درجہ بندی. لائبریری مٹیریل کو سنِ اشاعت کے لحاظ سے ترتیب دیا جائے تو اس کو کہیں گے سنوار درجہ بندی. مثلاً 2010 میں شائع ہونے والی کتابیں، 2020 میں شائع ہونے والی کتابیں، ان کو علیحدہ علیحدہ ترتیب دے دیا جائے. اس طرح کی کلاسیفیکیشن میں قارئین کو بہت پرابلم ہوتا ہے کیونکہ ہر سال کی کتابیں علیحدہ علیحدہ رکھی جاتی ہیں اور مضامین ایک ساتھ نہیں آ سکتے. ڈائنامک کلاسیفیکیشن، متحرک درجہ بندی. کسی خاص موقع کے لحاظ سے کتابوں کو ترتیب دیا جائے تو اس کو کہیں گے ڈائنامک کلاسیفیکیشن. مثلاً ڈیفنس ڈے، 14 اگست یا قائد اعظم ڈے، ان کے حساب سے ان سے متعلق کتابوں کو ترتیب دے لیا جائے تو وہ ہوگی متحرک درجہ بندی. الفابیٹیکل کلاسیفیکیشن، ابجدی درجہ بندی. لائبریری میٹیریل میں مصنفین اور عنوانات کو حروف تہجی کے لحاظ سے ترتیب دے لیں تو وہ کہلائے گی ابجدی درجہ بندی. مثلاً الف یا اے کے مصنفین یا عنوان علیحدہ رکھ دیے جائیں اور بی یا بے کے مصنفین، عنوانات وغیرہ علیحدہ رکھ دیے جائیں. ہندسی درجہ بندی، میتھمیٹیکل کلاسیفیکیشن. لائبریری میٹیریل کو شماریات اور اعداد کے حساب سے درجہ بند کیا جائے تو یہ ہندسی درجہ بندی کہلائے گی. یہ مختلف کلاسیفیکیشن اقسام ہیں جن کے تحت لائبریری میٹیریل کو کلاسیفائی کیا جاتا تھا. کچھ میں آسانی ہوتی تھی اور کچھ میں قارئین کو بہت پرابلم ہوتی تھی. ان پرابلمس کو دیکھتے ہوئے وقت کے ساتھ ساتھ نئی نئی درجہ بندی اسکیمیں بنائی گئیں اور آج ہمارے پاس بہترین کلاسیفیکیشن اسکیمز موجود ہیں جنہیں ہم آئندہ ڈسکس کریں گے.